मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। अमल में दो चीजों को फोकस करो। नंबर एक, नमाज मस्जिद की जमात के साथ कभी भी नहीं छूटनी चाहिए। नंबर दो, अपनी नजरों की हिफाजत। देखो, गैर मुस्लिमों का कल्चर तबाह हो गया, बर्बाद हो गया जिना की वजह से। जिना बदनजरी से शुरू होता है। कल एक गैर मुस्लिम हमसे मिले ना, वो पूछ रहे थे इस्लाम क्या है। इन्होंने तो कोशिश की, जाहिर भाई ने पूरा पीएचडी स्कॉलर बना दें उसको एक ही दिन में। इनको मैंने रोका, मैंने कहा इस्लाम के मोटे मोटे अकायद समझाओ। ये पता नहीं पूरी डिटेल में जाके ना, यहां से इस्लाम शुरू होता है फिर यहां पर आता है पूरी उसको। ये चाह रहे थे कि एक ही दिन में उसको मुफ्ती आजम पाकिस्तान बना दें। मैंने कहा ये भाग न जाए डर के, मोटा मोटा इस्लाम सिखाओ भाई उसको, 5 अरकान सिखाओ। तो जब गैर मुस्लिम और इस्लाम में ना, पहले गैर मुस्लिम की जिना से बचते थे, अब जितने गैर मुस्लिम हैं वो जिना को लीगल समझते हैं। आप फिक़ह की किताबें पुरानी उठा के देखें, उन तमाम किताबों में लिखा है कि जिना हरामुन फिल अदियानी कुल्लिहा, जिना तमाम मजहबों में हराम है। यानी दुनिया में कोई कल्चर, कोई कौम भी किसी भी जमाने में जिना को लीगल नहीं करार दिया। इंसानियत का इत्तिफाक हमेशा से रहा है कि ये बदतरीन गुनाह है। लेकिन ये वो दौर है जो कुर्ब क़यामत है, इसमें लोगों ने जिना को लीगल कर दिया है। तो हम इस गंदगी को कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो वो गैर मुस्लिम जो मुसलमान हो गया था ना, क्या करना पड़ेगा? हमने कहा भाई जिना की इजाजत नहीं। फिर कहने लगे, फौरन पूछा शादियां कितनी कर सकता हूं? इसका मतलब बड़े होशियार हो गए ये लोग भी। एकदम सवाल पैदा हुआ ना कि यार मेरी तो जिंदगी की रंगीनियां खत्म हो जाएंगी। वो पूछ रहा था क्या करना पड़ेगा। हमने कहा जिना नहीं कर सकते, किसी औरत की तरफ गलत नजर से, बुरी नीयत से आंख उठा के नहीं देख सकते। फौरन उसी ने खुद पूछा, मैंने नहीं कहा, खुद उसने पूछा शादियां कितनी कर सकते हैं। अब मजबूरन मुझे जवाब देना पड़ा कि अफसोस के साथ, बहुत सौ के साले बैठे में उनको गुस्सा आएगा, लेकिन मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ा कि मजबूरी है कि 4 की इजाजत है। तो मैं तो वही जवाब दूंगा ना जो अल्लाह ने कहा है। मैं ये तो नहीं कि मैं उसको छुपा लूं। फिर खुश हो गया, कह रहे फिर ठीक है, अरे फिर सही है, क्या। तो भाई बीवी बनाओ, दोस्तियां मत लगाओ। यहां गैर मुस्लिमों का कल्चर आ रहा है, मुसलमानों में भी। आपको तो अपना कल्चर इंट्रोड्यूस करवाना चाहिए। आपको तो बताना चाहिए देखो हम कैसे रहते हैं, हमारी औरतें कैसे पर्दा करती हैं, रमजान में हमारी मस्जिदों में कैसी रौनक होती है। खुदा की कसम, इस्लाम में इतनी अट्रैक्शन है, इस्लाम की ऐसी बहारें हैं। ये लोग बेचारे अपनी जिंदगियों से बेजार हो चुके हैं, इनके पास कोई रास्ता नहीं है। आप मजहब पे मजबूत रहे, आपने दाढ़ियां रखी, आपने 5 टाइम नमाजें पाबंदी से पढ़ी, घरों में सफाई का निजाम हो, तहारत का निजाम हो, औरतें पर्दा करती हो, नजरें झुकी हुई हो, लेन देन में 2 नंबरी ना करते हो। बाज मुसलमान तहज्जुद गुजार, नमाजी, रोजेदार पैसों के मामले में डंडी मारते हैं। ये मत करो भाई, लेन देन में 2 नंबरी नहीं होनी चाहिए। तो जब आपके ये अखलाक होंगे, कितने मुल्क ऐसे हैं जो सहाबा के अखलाक को देखकर, उनके मामलात को देखकर मुसलमान हुए। मलेशिया कोई जिहाद से फतह थोड़ी हुआ, इंडोनेशिया, मलेशिया ये जितने कंट्रीज है ना ईस्ट की तरफ, थाईलैंड, मलेशिया और दूसरा एक फिलिपाइन और इंडोनेशिया, यहां जितना इस्लाम फैला है ना, ये सहाबा ताबीन में जो ताजिर गए थे, तो जब उन लोगों ने देखा कि यार ये इतने नेक ताजिर हैं कि इनके माल में जो फॉल्ट होता है वो पहले बताते हैं। ये पता है सहाबा तिजारत कैसे करते थे? ताबीन जब माल तिजारत लेके जाते थे, कस्टमर को बताते थे हमारे माल में ये फॉल्ट है। कोई ऐसा ताजिर आपने देखा? ताजिर तो जमीन आसमान के कलाबे मिला देता है झूठ बोलने में। एक आदमी को, बस किस्सा सुना के बयान खत्म करता हूं, एक आदमी को अपना गधा बेचना था, बिक नहीं रहा था उससे। तो उसने किसी दलाल को लिया कि यार तू मेरा गधा बिकवा दे। जो मार्केटिंग करते हैं ना, वो मार्केटिंग का बड़ा एक्सपर्ट था। उससे बोला कि यार तू मेरा गधा बिकवा दे। इसके साथ चला गया बाजार में। अब इसने मार्केटिंग शुरू की, लोगों को जमा किया। भाई ये गधा, ये एक हकीकत में घोड़ा है, देखने में क्या लग रहा है? गधा। नहीं आए ना तो किसी दिन मुझे ले जाना मार्केटिंग के लिए। ये गधा नहीं है,
یہ نام کا گدھا ہے، حقیقت میں کیا ہے؟ یہ گھوڑا ہے، خوراک کم ملنے کی وجہ سے گدھا رہ گیا۔ بہرحال وہ تو میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں، اس نے جو فضائل سنانا شروع کیے، یہ وہ گدھا ہے جس پہ قائد اعظم سوار ہو کے آئے تھے، اس گدھے کے دادا پہ جو ہے نا وہ فلاں بزرگ سوار ہوئے تھے، اتنے فضائل اس نے بیان کیے ہیں کہ گدھے کا مالک متاثر ہو گیا۔ اتنا جھوٹ اس نے بولا نا، گدھے کے مالک نے کہا بھائی اتنا قیمتی گدھا میں نہیں بیچتا، اتنا قیمتی گدھا میں نہیں بیچتا۔ آپ کے پی کے سے ہو نا؟ آزاد کشمیر سے؟ اچھا اچھا، لگ تو کے پی کے رہے ہو بالکل، وہ کے پی کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں۔ خیر، تو وہ کے پی کے میں ایک شخص نے کہا کہ میں ایک دیوار بناتا ہوں، تو ہمارے جو دوست تھے نا کے پی کے انہوں نے یہ واقعہ سنایا، اس لیے میں انہی پہ رکھ کے سنا رہا ہوں یہ واقعہ۔ اس نے کہا میں ایک ایسی دیوار بناتا ہوں پشاور میں جو آثار قدیمہ سمجھتے ہو، پرانی نہیں، صدیوں پرانی دیواریں ہوتی ہیں، تو اس کے زیارت کے لیے ٹکٹ لگے گا پھر لوگوں کا۔ تو لوگوں نے کہا یار یہ دیوار تو نے کل کھڑی کی ہے، تو اس پہ ٹکٹ لگائے گا کہ لوگ اس کی زیارت کریں، اور یہ آثار قدیمہ کی پرانی دیوار ہے۔ اس نے کہا دیکھنا لوگ ٹکٹ لگا کے دیکھیں گے اس کو، کروں گا کیا میں، دیکھنا۔ صبح جب اٹھے تو اس پہ لکھا ہوا تھا ہم قائد اعظم کو پشاور آنے پر خوش آمدید کہتے ہیں۔ اشتہار لگا ہوا تھا ہم قائد اعظم کو پشاور آنے پر خوش آمدید۔ لوگ سمجھے کہ شاید اس زمانے کی دیوار ہے، قائد اعظم کو خوش آمدید کیا جا رہا ہے۔ تو ہم لوگ، میرے بھائی، صحابہ کیا کرتے تھے کہ جو عیب ہے چیز میں اس کو بتاتے تھے، اس میں یہ خوبی ہے اور یہ اس میں برائی ہے۔ ہم برائیوں کو چھپاتے ہیں، خوبیوں کو 20 گنا بڑھا دیتے ہیں۔ یہ 2 نمبری والی تجارت نہیں کرنی۔ تو آپ لوگ رمضان میں گیدرنگ کیا کرو، مسجدوں میں حاضری دیا کرو، عید بقرعید کو خوب اچھی طرح سے منایا کرو، تاکہ پتہ چلے اسلام زندہ ہے۔ آپ کا ایک کلچر ہونا چاہیے، بچوں کی ڈریسنگ سے، لباس سے پتہ چلے انسان کے بچے ہیں، مسلمان کے بچے ہیں۔ ہم شراب نہیں پیتے، ہم عورت کی طرف غلط نظر سے نظر اٹھا کے نہیں دیکھتے۔ کوئی لڑکی آپ سے رابطہ کرتی ہے دوستی لگانے کے لیے، بولو بھائی مسلمان صرف نکاح کے ذریعے زندگی گزارتا ہے، نکاح کے علاوہ ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ ہم چوری نہیں کرتے، ہم جھوٹ نہیں بولتے، ہم ملکی قوانین کی خلاف ورزی بھی نہیں کرتے۔ یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم اللہ کے قانون کو مانیں گے، ملک کے قانون کو نہیں مانیں گے۔ بھائی ملک کے قانون کو ماننا بھی کس کا حکم ہے؟ اللہ کا حکم۔ کسی کنٹری میں رہ کے اس کنٹری کے لا کو مت توڑیں آپ۔ مجھے بڑی خوشی ہوئی، یہاں غیر مسلم لوگ مسلمانوں کو بہت رسپیکٹ دیتے ہیں، اس کی وجہ پتہ چلی کہ بھائی یہاں تاجر لوگ غیر مسلموں کی مدد بہت کرتے ہیں۔ بڑی خوشی ہوئی بھائی، کوئی اچھا کام بھی کیا مسلمانوں نے الحمدللہ۔ تو زکوٰۃ تو آپ مسلمانوں کے علاوہ کسی کو نہیں دے سکتے، لیکن زکوٰۃ کے علاوہ آپ غیر مسلموں کی مدد کر سکتے ہو، کرنی چاہیے۔ تو ان سب باتوں پہ اللہ مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔